बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम किसी और से शादी कर लो, मैं तुम्हारे लायक नहीं। एक गुमशुदा बैग, 16 साल इंतज़ार और फिर शादी की कहानी। मैं जहाँ भी गया परेशानियों ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। ऐसा लगता था कि मुसीबतें बस मेरा ही पता ढूंढ रही थीं। लेकिन फिर अचानक एक दिन मेरा बैग गुम हो गया, जिसमें मेरा विजिटिंग कार्ड भी था। और फिर खुदा ने अर्मिला को मेरी परेशानियों के हल के तौर पर भेज दिया। मैंने गुर्बत की वजह से शादी करने से इनकार किया था, मगर जैसा कि मैंने बताया कि मुसीबतें और परेशानियां मेरी ही तलाश में रहती थीं, तो जब मैंने शादी के लिए ज़हन बनाया तो मुझे फालिज का हमला हो गया, जिससे सेहतमंद होने में मुझे 6 साल लग गए। ये कहना है इंडियन शहरी गोधरा के रहायशी नितिन शर्मा का। नितिन 3 बहनों के इकलौते भाई हैं। वो अभी छोटे ही थे कि उनके वालिद की माजूरी के बायस उन्हें खानदान की कफालत के लिए पढ़ाई के साथ साथ काम भी करना पड़ा। मुझे वो दिन अच्छी तरह याद है। मैं 19 साल का था कि अचानक घर की जिम्मेदारी मुझ पर आन पड़ी। चूंकि कमाई की जिम्मेदारी मुझ पर थी, इसलिए मैं सुबह को कॉलेज जाता और शाम को काम पर। इब्तिदा में मुझे एक फाइनेंस कंपनी में नौकरी मिल गई। मैं लोगों को दस्तयाब कर्जों के बारे में बताता था और उन्हें हासिल करने में मदद भी करता था। लोग कंपनी से कर्ज लेते थे, जिसके बदले मुझे कमीशन मिल जाता था। घर में 3 बहनें थीं, जिसमें से एक बीमार भी रहती थी, जिनकी सेहत पर अखराजात आते हैं। इसलिए मैं दिन में 16 घंटे से ज़्यादा काम करता था। मेरा मकसद सिर्फ पढ़ना और अच्छी नौकरी करना था। नितिन अपने सर जिम्मेदारी और ज़हन में एक वाज़ेह मकसद के लिए अनथक मेहनत कर रहे थे, मगर जैसा कि उन्होंने खुद कहा, मुसीबतें हमेशा उनकी ही तलाश में रहती थीं। अपने साथ होने वाली परेशानियों के बारे में बात करते हुए नितिन कहते हैं कि एक दिन मेरा बैग गुम हो गया, जिसमें कंपनी के चंद कागजात और मेरे वालिद की नई खरीदी हुई दवाइयाँ थीं। मेरे विजिटिंग कार्ड्स भी इस बैग में ही थे। उस रात जब मैं घर गया और वालिद ने दवा मांगी, तो तब मुझे मालूम हुआ कि मेरा बैग गुम हो चुका है। मुझे ये जानकर दुख हुआ कि गुम होने वाले थैले में वो दवाएं थीं जो बमुश्किल बचाई गई रकम से खरीदी गई थीं। इसके साथ उस बैग में लोगों की तरफ दिए गए वो चेक्स भी थे जो उन्होंने बतौर कर्ज की किस्त के जमा करवाए थे। ताहम उसी रात उन्हें एक खुशखबरी भी मिली। वो अपने घर में उदास बैठे थे कि अचानक उनके फ़ोन की घंटी बजी। फ़ोन के दूसरी तरफ से एक नौजवान औरत की आवाज़ आई। लड़की ने नितिन से पूछा, तुम्हारा क्या नाम है? और बताया कि उन्हें एक गुमशुदा बैग मिला है। उस लड़की ने नितिन से कहा कि वो उसके दफ्तर आकर अपना बैग ले जाएं। अगले दिन नितिन बैग लेने लड़की के दफ्तर गए और खोया हुआ बैग वापस पाकर खुशी से निहाल हो गए। ये वाकया 16 साल पहले का है, यानी 2007 का, जब नितिन की पहली मर्तबा उर्मिला से मुलाकात हुई, जिसके दौरान उर्मिला ने नितिन को उनका खोया हुआ बैग वापस किया। जबकि बीबीसी को अपनी ये कहानी सुना रहे थे, तो उनके साथ बैठी उर्मिला ने मुस्कुराते हुए कहा कि पहला सवाल उसने नितिन फ़ोन पर मुझसे ये पूछा था कि आपने मेरा नंबर कहाँ से लिया और आपको मेरे नाम कैसे मालूम हुआ। और ये सवाल सुनकर मैं उसकी बेवकूफ़ी पर हंस पड़ी थी। जाहिर है कि उर्मिला को नाम और नंबर बैग में रखे विजिटिंग कार्ड से मिला था। उर्मिला बताती हैं कि उस दिन दफ्तर से फारिग होने के बाद वो नितिन के साथ शाम की चाय पीने बाहर गईं। दौरान गुफ्तगू नितिन ने बताया कि वो पढ़ते भी हैं और घर वालों की जिम्मेदारी के बायस रात गए तक नौकरी भी करते हैं। वो मुझसे 2 साल छोटा था
لیکن اس کو سخت محنت کرتے دیکھ کر مجھے اچھا لگا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دونوں کی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ آہستہ آہستہ فون پر بات چیت شروع ہوئی اور یہ دوستی کب محبت میں بدل گئی دونوں کو معلوم نہ ہو سکا۔ وہ کہتی ہیں کہ مجھے نتن صاف گوئی اور اپنے گھر والوں سمیت تمام ضرورت مندوں کی مدد کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہنے کی ان کی عادت پسند تھی۔ دوسری جانب میرے خاندان کی طرف سے مجھ پر شادی کے لیے دباؤ تھا، اس لیے میں نے نتن سے اس بارے میں بات کی۔ اس پر نتن نے کہا کہ وہ شادی سے پہلے کچھ پیسے بچانا اور گھریلو ذمہ داریاں کم کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے انتظار کرنے کا فیصلہ کیا۔ شادی کے حوالے سے طے پانے والے اس زبانی معاہدے کے بعد دونوں ہر روز دوپہر کے کھانے کے وقت ملتے رہتے اور یہ سلسلہ اگلے 8 سال تک چلتا رہا، یعنی 2007 سے 2016 تک۔ لیکن پھر اچانک ایک روز نتن نے آنا بند کر دیا۔ ارملا کے مطابق نتن کو سن 2016 میں فالج ہو گیا تھا، جس کے بارے میں انہیں ابتدا میں کچھ عرصے تک علم نہیں ہو سکا۔ وہ بتاتی ہیں کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ اس کے گھر پر ہمارے افیئر کا علم نہ ہونے کی وجہ سے کس سے رابطہ کرنا ہے۔ میں لا علمی میں ہر روز دوپہر کو نتن کا انتظار کرتی رہی، کیونکہ ہم 8 سال سے اکٹھے کھانا کھا رہے تھے، لیکن وہ کبھی نہیں آیا۔ دوسری جانب نتن کو فالج ہونے کے بعد ہسپتال میں داخل کروایا گیا تھا، جہاں پہنچنے کے بعد ان کا فون بند ہونے کی وجہ سے رابطہ بھی نہ ہو سکا۔ لیکن تھوڑے وقفے کے بعد ایک دن ارملا کے فون پر نتن کے نمبر سے کال آئی۔ نتن نے فقط اتنا کہا، ارملا آپ کسی اور سے شادی کر لیں، میں تمہارے قابل نہیں رہا کیونکہ میں مفلوج ہو چکا ہوں۔ یہ سن کر ارملا کے پیروں سے زمین نکل گئی اور وہ نتن کے گھر کی طرف بھاگی۔ نتن کو وہاں پڑا دیکھ کر وہ بہت روئیں، لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری، ڈاکٹروں سے بات کی اور نتن کا علاج جاری رکھا۔ ارملا کہتی ہیں کہ ڈاکٹروں کے پاس پریشان ہونے کی وجہ ضرورت نہیں ہے، مناسب فزیو تھراپی اور اچھی خوراک سے یہ جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ اس لیے میں نے اور نتن کی والدہ نے گھر پر اس کی دیکھ بھال شروع کر دی، جس سے اس کی حالت بہتر ہونے لگی۔ اس دوران وہ لگاتار مجھے کہیں اور شادی کرنے کا کہتے رہے، لیکن میں نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر میں شادی کروں گی تو نتن سے ہی، ورنہ میں ساری زندگی کنواری ہی رہوں گی۔ نتن کہتے ہیں کہ ارملا کے اس اصرار نے مجھے زندگی کا ایک نیا موقع فراہم کیا اور میں آہستہ آہستہ واپس چلنا شروع ہوا اور فالج کے حملے کے لگ بھگ 6 سال بعد یعنی 2022 تک مکمل صحت یاب ہو گیا۔ پھر ہم نے شادی کرنے کا فیصلہ کیا اور 2022 میں ہی شادی کر لی۔ شادی کے 1 سال بعد کی زندگی کے بارے میں بات کرتے ہوئے 35 سالہ نتن کہتے ہیں کہ شادی کے بعد ارملا نے مجھے بغیر گیئر کے اسکوٹر چلانے کی ترغیب دی۔ آہستہ آہستہ میں نے نوکری کرنا شروع کی، جبکہ ارملا نے گھر سنبھال لیا۔ وہ بتاتے ہیں کہ وہ گھر میں سلائی کرتی ہے اور جب اس کے پاس وقت ہوتا ہے وہ میرے کام میں میرا ہاتھ بھی بٹاتی ہے۔ میں یقینی طور پر محسوس کرتا ہوں کہ جو کچھ خدا نے مجھ سے چھین لیا تھا وہ ارملا کی صورت میں مجھے واپس کر دیا۔ دوسری جانب ارملا کا کہنا ہے کہ ایک بار جب میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نتن سے شادی کرنا چاہتی ہوں تو میں اسے کیسے چھوڑنے کا سوچ سکتی تھی۔ جب نتن مفلوج ہو گیا تھا اور مجھ سے کہیں اور شادی کرنے کا کہہ رہا تھا تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، جب تک تمہارا ہاتھ اس ہاتھ میں ہے میں نہیں دیکھنا چاہتی کہ ان لائنوں میں کیا لکھا ہے۔ یہ سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے صرف اتنا معلوم ہے کہ ہماری محبت سچی ہے، اس لیے ہم نے شادی کر لی اور اب ہم خوش و خرم رہ رہے ہیں۔